अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले आप लोगों को इस बात को मानना होगा, दिल से एक्सेप्ट करना होगा कि आपकी जो सास हैं वो आपके शौहर की वालदा है। जिस तरह से आपको अपनी वालदा बहुत प्यारी हैं, इसी तरह से आपके शौहर को भी अपनी माँ बहुत प्यारी है। तो मैंने बहुत सोच समझ कर वीडियो बनाई है। वीडियो में हर एक जो पॉइंट है वो आपके बहुत फ़ायदे का होगा इंशाअल्लाह। आप लोगों ने जो है ना सब्र व तहम्मुल के साथ वीडियो को फुल वॉच करना है, तो इंशाल्लाह आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। सबसे पहले आप लोगों को मैं बताऊँ ना कि अपनी एक हदूद कायम करें। सास को बताना है कि कुछ मामलात में आप अपनी मर्ज़ी से कुछ फ़ैसले करना चाहती हैं। देखें, सास को कभी भी गलत ना कहें, बल्कि जब वो कोई फ़ैसला कर रही हों अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें, ताकि सास को पता हो कि आपकी भी एक राय है, आपका भी कोई फ़ैसला है, आपकी भी कोई मर्ज़ी है। लेकिन प्यार के साथ, सब्र व तहम्मुल के साथ आपने ये काम करना है। बिल्कुल भी इस तरह से नहीं करना कि आपने जो है ना जज़्बाती बिल्कुल भी नहीं होना, सब्र व तहम्मुल के साथ उनको समझाने की कोशिश करनी है। अगर वो एक दफ़ा आपकी बात नहीं सुनती तो दूसरी दफ़ा कहने की कोशिश करें। अगर वो दूसरी दफ़ा भी नहीं सुनती तो तीसरी दफ़ा फिर से कोशिश करके देखें। अगर इस तरह से आपकी बात नहीं बन रही तो आप अपने शौहर के साथ इस तरह की जो है ना मामलात में उनका साथ जो है ना ले सकती हैं। अगर वो आपका साथ नहीं दे रहे तो फिर आप उनको इन कामों से दूर रखें। इस तरह आपकी कदर भी बढ़ेगी। हमेशा नरमी और शाइस्तगी से बात करें, ताकि उनको ये ना लगे कि आप बदतमीज़ी कर रही हैं। इससे सास को एहसास होगा कि आपका अपना भी एक पॉइंट ऑफ व्यू है। तो अगर आप इस तरह से उनसे बात करेंगी तो आपकी अहमियत बढ़ेगी, आपकी जो है ना उस घर में जगह भी जो है ना वो वहाँ पर आपकी अहमियत और ज़्यादा बढ़ जाएगी। अगली बात मैं आपको बताऊँ, अपने शौहर से जो है ना जब भी आपने इस मामले से के साथ में बात करनी है, आपने देख लेना है कि देखें, मुनासिब वक्त होता है एक बात करने का। हर वक्त जो होता है एक ही बात का नहीं होता। अक्सर औरतों को आदत होती है कि जब शौहर काम से आते हैं तो उनको जो है ना इस तरह से वो ट्रीट करती हैं, उनकी माँ की चुगलियाँ, उनकी बहन की चुगलियाँ, मतलब कि उनको इरिटेट कर देती हैं। वो सारा दिन के थके हारे घर आते हैं और जो है ना बीवियाँ आते ही उनको ये वाले मामलात बताना शुरू कर देती हैं। इस तरह से बिल्कुल भी ना करें। मुनासिब वक़्त देखें, मौका देखकर उनसे बात करें। सास के तंज़ या अल्फ़ाज़ जो है ना उनको नज़रअंदाज़ करना सीखें। मुश्किल है, मैं ये नहीं कह रही कि ये मुश्किल नहीं है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। उनके तंज़ या जो अल्फ़ाज़ होते हैं ना उनको आप नज़रअंदाज़ करने की कोशिश करें। उनको उनको मतलब एक जिस तरह से हम करते हैं ना कि एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल लें, अपने ऊपर हावी ना होने दें। आप जो है ना कुछ मौके ऐसे होते हैं जहाँ पर जवाब देने के बगैर भी गुज़ारा हो जाता है। आप जवाब ना दें, आप चुप हो जाएँ। देखें, चुप में बहुत बेहतरी होती है। वो आहिस्ता-आहिस्ता खुद ही आपको से ना इन बातों से पीछे हटना शुरू हो जाएँगी। जब आप हर बात पर चुप रहेंगी तो फिर उनको पता चल जाएगा कि मैं कितना बुरा कर रही हूँ और ये मुझे किसी भी बात का पलटकर जवाब नहीं देती। सास के साथ ताल्लुकात बेहतर करने में सब्र करना बहुत ज़रूरी है। उनको लगेगा कि जब आपसे जब जब भी वो आप जब से आप आ गई हैं, देखिए कुछ सासें ऐसी होती हैं, उनको लगता है जब से उनकी बहू आ गई है ना, उनकी अहमियत कम हो गई है। लेकिन आपने कोशिश करनी है, उन्हें प्यार से समझाना है कि आपके आने से उनकी कदर जो है ना वो बढ़ी नहीं, कम नहीं हुई, बल्कि और ज़्यादा बढ़ गई है। तो इससे जो है ना वो आपको और ज़्यादा अहमियत देने की कोशिश करेंगी। सास का बदमिज़ाज रवैया जो होता है ना, अक्सर उनके अंदर छुपे हुए खौफ़ या फिर तन्हाई की वजह से भी जो है ना होता है। ये ज़रूरी नहीं कि आप हर बात पर अपनी सास से इत्तेफ़ाक करें, लेकिन अगर उनकी तरफ से की गई बदमिज़ाजी का जवाब आप ख़ामोशी के साथ देती हैं ना, तो चीज़ें और रिश्ते जो है ना वो ख़राब होने से बच जाएँगे। तो कोशिश करें, थोड़ा-सा आप लोग जो ना चुप रहने की कोशिश करें। एक बात अपने ज़हन में रखें कि अगर आप अपनी बदमिज़ाज सास या फिर नंद जो है ना उनके बिहेवियर को अपने साथ सही करना चाहती हैं ना, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ आप अपने अच्छे बिहेवियर और अपने अच्छे मिज़ाज से ही कर सकती हैं।
کوئی بھی دوسرا جو ہے نا آپ کے اور آپ کی ساس نندوں کے درمیان جو تعلقات ہیں نا ان کو بہتر نہیں کر سکتا. اگر کوئی کر سکتا ہے تو وہ آپ خود ہیں. آپ کا اچھا مزاج ہے. اگر آپ ان کے ساتھ اچھے مزاج سے اچھے بیہیویئر کے ساتھ پیش آتی ہیں تو وہ بھی آپ کے ساتھ پھر آہستہ آہستہ جتنی مرضی بھی وہ کڑوی ہوں گی نا تو آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی. آپ ان سے بدتمیزی کر کے شوہر کو شکایتیں لگا کر کبھی بھی ان کا پیار حاصل نہیں کر سکتی. آپ نے اپنی ساس کے کسی بھی جو ہے نا ٹونٹ کا جواب بالکل نہیں دینا، بلکہ آپ کا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جو بانڈ ہوتا ہے نا، جو رشتہ ہوتا ہے وہ بہت مضبوط ہونا چاہیے. کسی بھی دوسرے انسان کی وجہ سے آپ کا رشتہ کمزور نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں پنجابی میں کہاوت ہے کہ قلعہ مضبوط ہونا چاہیے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا. تو یہ بات بالکل صحیح ہے. جب آپ اپنے شوہر کے ساتھ شادی کر کے اس گھر میں آئی ہیں تو آپ کا پھر وہ والا جو بانڈ ان کے ساتھ ہے وہ مضبوط ہونا چاہیے. کسی کی وجہ سے آپ نے اپنا وہ والا بانڈ بالکل خراب نہیں ہونے دینا. اور اپنے شوہر کے کان بھرنے کی کوشش بالکل بھی نہ کریں. وہ سارا کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں، انہیں سب کچھ پتہ ہوتا ہے. ساس کے نیگیٹو رویے کے سامنے آپ نے کبھی بھی اپنی عزت اور اپنی پازیٹیوٹی کو کمپرومائز نہیں ہونے دینا. دیکھیں اپنے اندر کی مضبوطی اور سمجھداری سے حالات کا مقابلہ کرنا ہے. ساس اور نندوں کے بلا وجہ کے طنز کو آپ نے کبھی بھی سیریس نہیں لینا. یہ ان کے اندر کی نیگیٹیوٹی ہے جو انہیں کبھی بھی جو ہے نا آپ کے ساتھ ملنے نہیں دیتی، اور آپ نے اس چیز کو کبھی بھی اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا. کچھ ساسیں اور نندیں ایسی ہوتی ہیں کہ بہو کو بیاہ کر لے کر آتی ہیں، سارے گھر کی ذمہ داری بھی ان کے سر پر ڈال دیتی ہیں، سارے کام بھی انہی نے کرنے ہوتے ہیں، لیکن وہ پھر اپنا کنٹرول نہیں چھوڑتی. اپنے اسی کنٹرول کو برقرار رکھنے کے لیے پھر وہ سارا دن جو ہوتا ہے نا چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے بہو کو ٹونٹ کرتی رہتی ہیں. آپ نے یہاں پر ان کے بیہیویئر کو اپنے اوپر سوار نہیں کرنا. اپنی اچھی عادتوں، اپنے اچھی نیچر، اچھی تربیت اور اچھے اخلاق کی وجہ سے آپ لوگوں نے ان کو چینج کرنے کی کوشش کرنی ہے. ایک بات میں آپ کو کہوں گی، آپ کی ساس جو بھی کرے، میں مانتی ہوں بہت ساری ساسیں بہت ساری زیادتیاں کر رہی ہوتی ہیں، بہوؤں کا جینا حرام کیا ہوا ہوتا ہے، لیکن آپ نے بدتمیزی نہیں کرنی، صبر کا مظاہرہ کرنا ہے. کوئی دوسری صورت نکال لیں لیکن بدتمیزی کبھی نہ کریں. دیکھیں کسی کی خاطر نہیں، اللہ تعالیٰ کا حکم سمجھتے ہوئے یہ یاد رکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. تو اگلی بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پر صرف آپ نے اپنی باؤنڈریز ہی سیٹ نہیں کرنی، اپنی ساس کی باؤنڈریز کا بھی خیال رکھیں. کچھ بہویں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ ساسوں کی جو ہے نا باتوں کو چھپ چھپ کر سن رہی ہوتی ہیں. وہ بیٹی کے ساتھ بات کر رہی ہے تو پھر کان لگا کے سن رہی ہیں، اگر وہ اپنے بیٹے کے ساتھ بات کر رہی ہیں تو اس کو پھر کان لگا کے سن رہی ہیں. یہ بہت غلط بات ہے. دیکھیں جہاں پر آپ اپنی باؤنڈریز سیٹ کر رہی ہیں وہاں پر ان کی باؤنڈریز کا بھی خیال رکھیں. تو اس طرح سے آپ کی جو ہے نا زندگی بہت بہتر ہو سکتی ہے. اپنے آپ کو خود صحیح کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ اپنی جو ہے نا کسی بھی بات کا جو ہے آپ پتنگڑ بنائیں اور دوسروں کو بتا کر اپنا جو ہے نا گھر خراب کریں. تو اگر آپ کو کسی کے ساتھ نہیں بن رہی، آپ کا گھر خراب ہو رہا ہے، تو آپ کوئی اور صورت نکال لیں، الگ ہو جائیں، کچھ بھی کر لیں، لیکن آپ لوگ اس طرح سے بدتمیزی سے کام نہ لیں. تو یہی آج چھوٹی سی ویڈیو تھی. میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجئے. ملوں گی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.